नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फैयाज़ अहमद फैयाज़। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम आप तक मुख्तलिफ शोबों से मुत्तलिक इंफॉर्मेशन पहुँचा देते हैं। हाल ही में हमने बात की चाइल्ड प्रोटेक्शन से मुत्तलिक, और आज हम बात करना चाहेंगे विमेन सेफ्टी से मुत्तलिक। एक औरत जो है उसका इस दुनिया में सबसे अहम मकाम है, सबसे अहम खासियत है, क्योंकि यही औरत जन्म देती है एक बच्चे को। और इस दुनिया का तसव्वुर ही हम नहीं कर सकते हैं, इस दुनिया की मखलूक का तसव्वुर ही हम तब तक नहीं कर सकते हैं जब तक न हम सबसे पहले एक औरत का जिक्र करेंगे। लेकिन इसी औरत के साथ जो हमारी इस दुनिया में मामलात दरपेश होते हैं, जो क्राइम्स इसके साथ होते हैं, जो इसके साथ कंसर्न्स हैं, उस सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर यहाँ पे मुख्तलिफ NGOs वो काम करते हैं। कई यहाँ पे डिपार्टमेंट्स की तरफ से वन स्टॉप सेंटर्स भी कायम किए गए हैं। उसकी तरफ से हर एक चीज़ का मुद्दा और मकसद यही है कि एक विमेन की सेफ्टी को हम किस तरह से महफूज बनाना चाहेंगे। एक खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे, और हमारे साथ इस सिलसिले में यहाँ पे गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं ये डॉक्टर मंतशा बिनत रशीद साहिबा, जो डिप्टी डायरेक्टर है रूरल सैनिटेशन डिपार्टमेंट जम्मू कश्मीर और फाउंडर है कश्मीर विमेन्स कलेक्टिव। डॉक्टर मंतशा बिनत रशीद साहिबा, आपका वेलकम है हमारे शो में। और इनके साथ तशरीफ रखी हुई है यह मैडम एडवोकेट मलिक शगुफ्ता नबी साहिबा, जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटर है वन स्टॉप सेंटर गांधरबल में। मलिक शगुफ्ता जी, आपका भी खैर मकदम है हमारे शो में। डॉक्टर मंतशा बिनत रशीद साहिबा, आगाज आपसे करना चाहेंगे। एक खुशी की बात यह है कि आपने जो डॉक्टरेट हासिल किया है वायलेंस अगेंस्ट विमेन, एक बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक, और आपकी कोशिश, आपकी तवज्जो, चूंकि आप एक समाजी कारकुन के हिसाब से इस सिलसिले में काम करते हैं जी, बहुत सारे कंसर्न्स आपके रहते हैं। आगाज में ये डॉक्टरेट हासिल करने पर हम आपको प्रोग्राम के आगाज में मुबारकबाद देना चाहेंगे। थैंक यू सो मच। डॉक्टर मंतशा बिनत रशीद साहिबा, ये बताइए सबसे पहले कि आज के हालात में, आज के दौर में, जब एक औरत को आप देखते हैं और आपने जो आज तक मुशाहिदा किया है, किस तरह के कंसर्न्स आप देखते हैं? जी शुक्रिया मुझे दावत देने के लिए इस प्रोग्राम में। ये गुफ्तगू जो है ये बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही अहम है। ख़ासतौर ये इस मामले में अहम हो जाती है, इस वजह से अहम हो जाती है क्योंकि रिसेंटली हमने देखा कोलकाता में एक बहुत ही हीनियस क्राइम हुआ है। एक 23 इयर्स ओल्ड जो PG कर रही थी, एक ट्रेनी डॉक्टर थी, उनके साथ ये दर्दनाक वाक़ा जो पेश आया है उनके साथ, वो मेरे ख्याल से एक औरत के साथ ज़्यादती नहीं है बल्कि पूरी इंसानियत के साथ ज़्यादती है। exactly. जैसा कि आप अभी फरमा चुके हैं कि अगर औरत का वजूद नहीं होता तो ये मुमकिन ही नहीं है कि कायनात बनती, ये मुमकिन ही नहीं है कि इंसान का वजूद होता। जी जी। जो इतने सारे प्लैनेट्स है, इस पे सिर्फ अर्थ ही है जिसमें ज़िंदगी कायम दायम है, तो उसकी जो बुनियाद है वो औरत से होती है। इतना खासा मकाम होते हुए भी जो इज़्ज़त, जो बेसिकली पोजीशन है औरत की, अनफॉर्चुनेटली वो बहुत ही कमज़ोर है। और ये सिर्फ इंडिया या कश्मीर के अंदर नहीं है, ये पूरी दुनिया में है। अगर आप पूरी दुनिया में नज़र घुमाएं, ग्लोबली देखें, जो वायलेंस अगेंस्ट विमेन है या क्राइम्स अगेंस्ट विमेन है, बहुत मुख्तलिफ किस्म के हैं और बहुत ही ज़्यादा है। और ये एक हिस्टोरिकल फैक्ट भी है। अभी भी पूरी दुनिया के जो ममालिक है वो इस चीज़ के लिए लड़ रहे हैं कि औरत को जो है वो एक इक्वल मकाम हासिल हो। जब हम इक्वल कहते हैं, हम उस बहस में चले जाते हैं कि बराबरी है या सिमिलैरिटी है। वो बहस की बात नहीं है। अगर मैं आर्गुमेंट को सिंप्लीफाई करूं तो हम ये कहते हैं कि औरत को एक इंसान का मकाम दिया जाए। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। मान गए बेटा, पर अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया,
दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। चलो जल्दी रिचार्ज करो। ये क्या किया? मैच तो गया। पेमेंट कैसे करेंगे? टोकनाइज कार्ड से। टोकन? हाँ, ऑनलाइन पेमेंट के लिए आरबीआई लाए हैं टोकनाइजेशन। एक बार कार्ड डिटेल्स, ओटीपी, सीवीवी डालकर टोकन जनरेट कीजिए। कार्ड भी महफूज और बार बार डिटेल्स भरने की नो झंझट। वही सहूलत, ज्यादा हिफाजत। ऑलराउंडर। वो कि मैं। आरबीआई कहता है कि जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। क्योंकि औरत को अनफॉर्चुनेटली शायद सिर्फ जिस्म समझा जाता है, या एक कमतर इंसान समझा जाता है, या जिसे हम टिपिकली कहते हैं सोशियोलॉजी में इन्फेंटिलाइज करते हैं। यानी कि हमें लगता है कि अ वुमन इज इन नीड ऑफ गाइडेंस, अ वुमन इज इन नीड ऑफ प्रोटेक्शन, अ वुमन इज इन नीड ऑफ सपोर्ट। एक कमज़ोर इंसान, एक नामुकम्मल इंसान के तौर पे देखा जाता है। और यही वजूहात है, कल्चरली मैं कहूँ, सोशली कहूँ, फाइनेंशियली, साइकोलॉजिकली, ओवर डेकेड्स एंड ओवर सेंचुरीज औरत का जो मकाम है बहुत ही कमज़ोर हो चुका है। लेकिन पिछले चंद डेकेड्स में जो बागदौड़ रही है कि औरत को हर प्रोफेशन में शामिल होना है, औरत को सामने आना है, औरत के हकूक़ है, यूनाइटेड नेशंस या बाकी जो ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशंस है, उनके कई सारे जो प्रोग्राम्स हैं, कई सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, वो औरत से वाबस्ता है। तो उसकी वजह से बेशक बहुत सारी चेंजेस आई हैं, लेकिन ये चेंजेस अभी भी शायद काफ़ी नहीं है। अभी भी औरत लड़ रही है, झगड़ रही है अपने मकाम के लिए। और लाइक आई सेड, ये इंडिया में जो हीनियस क्राइम हुआ है, कल जंतर मंतर पे 35 ऑर्गेनाइजेशंस दिल्ली और बाकी इंडिया की स्टेट्स से जो वाबस्ता है वो आई थी। उन्होंने अपना मुतालबा रखा, उन्होंने ये प्रोटेस्ट किया कि इस पर्टिकुलर केस में जो क्रिमिनल्स है, एक तो उनको सज़ा मिले, और जो लॉज अगेंस्ट जो विमेन के साथ क्राइम्स होते हैं, उनके लॉज जो है, लॉज तो बहुत सारे हैं, लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन जो है, वो एनफोर्समेंट जो है, वो स्ट्रिक्ट तौर से की जाए, ताकि ऐसे वाक़ात जो है पेश ना आए। जी, जिस तरह से आपने बात की, लॉज के हवाले से बात की डॉक्टर मंतशा बिनत रशीद साहिबा ने, आप बताइए मलिक शगुफ्ता नबी साहिबा, जिस तरह से इन्होंने अभी बात की कोलकाता के वाक़े की, बिल्कुल, अब ये बताइए कि कवानीन जो अभी है, क्योंकि हमारे मुल्क में अब नए कवानीन भी आ गए, तो किस तरह से आप समझते हैं कि जो हमारे पास नए कवानीन अब हैं, अब ये विमेन की सेफ्टी को यकीनी बना सकते हैं? पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, आपने अपॉर्चुनिटी दी एक ऐसे टॉपिक पे बात करने की जिस पे हम आए दिन बात तो करते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि लोगों पे उसका असर होता है, या जो क्रिमिनल्स होते हैं उन पे उनका असर होता है। फिर भी हमें स्टॉप नहीं करना है, इसके लिए बात करना। रही बात अगर हम एक औरत के वजूद की बात करें, इट्स देयर कि एक औरत एक मर्द की पसली से बनाई गई है। आप अगर इस बात पे देखें, मुझे नहीं लगता है नो मैन कैन स्टैंड विदाउट अ रिब। तो सही बात है। एक औरत, एक मर्द को चलने के लिए एक औरत की ही जरूरत होती है। कहीं ये तो वजूद ही है, उसके वजूद ही है एक औरत से। उसके बाद रही लॉज की बात, लॉज अभी भी हैं, लॉज तभी भी थे, बट उनका इम्प्लीमेंटेशन, उनका सीरियसली लेना, एक सोसाइटी में देखना कि अगर लॉज हैं, मुझे कैसे इनसे डरना है, मुझे कैसे इनको इम्प्लीमेंट करना है, सो दैट ये कहते हैं कि ब्लेम द पर्सन नॉट द जेंडर। अगर ये क्राइम्स होते, हमें पूरे जनरलाइज नहीं करना है कि पूरा आदमी कौम ऐसा खराब है, नहीं, ऐसे भी लोग हैं जो एक औरत को एक औरत का मकाम देते हैं, जो उसके राइट्स हैं, जैसे हमारे रिलीजन ने राइट्स दिए हुए हैं। अगर हम उस तरीके से देखेंगे, किसी ने औरत को अनइक्वल नहीं रखा हुआ है। इक्वालिटी हैज बीन देयर फॉर डेकेड्स नाउ, फॉर सेंचुरीज। तो लेकिन हम में कोताही है, हम वो समझ नहीं पाते हैं। अगर हमारे अल्लाह ताला ने हमें राइट्स दिए हैं, आप मोहम्मदियन लॉज देखें, मुस्लिम पर्सनल लॉज देखें, उसमें तो कहीं नहीं है ये लिखा हुआ है कि एक औरत को लातों के नीचे रख दो, या जैसे हमारे पास एक्ट है, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट जो हमारा है, उसमें तो मेंशन किया हुआ है व्हाट इज द अब्यूज, व्हाट काइंड ऑफ अब्यूज, इमोशनल अब्यूज है, सेक्सुअल अब्यूज है, इकोनॉमिकल अब्यूज है, या फिजिकल अब्यूज है, जो हम आए दिन करते थे। जैसे हमारे पास केसेस आते हैं, मैं
میں ایز سینٹر ایڈمنسٹریٹر کام کرتی ہوں. ون اسٹاپ سینٹرز جو ہمارے جو ان کا بیسکس کیا تھا بننے کا, نربھیا کیس جو ہوا تھا ہمارا, سو دیٹ ایک لیڈی در در نہ پھرے اپنے حقوق کو پانے کے لیے, جہاں پہ اس کو ہر کوئی فیسلٹی ملتی ہے اس چیز کی. ہاں فیسلٹیز ہیں, ہمیں مجھے نہیں لگتا ہے ہماری سوچ اتنی گری ہوئی ہونی چاہیے کہ ہمیں ان سینٹرز کی ضرورت پڑنی چاہیے. جو آپ نے حقوق کی بات کی ناظرین, آپ کو ہم بتانا چاہیں گے جس طرح سے ابھی ڈاکٹر منتشا جی نے بتا دیا, یا ابھی جو بات ملک شگفتہ نبی صاحبہ کر رہی تھی, ایک ان کا یہ اشارہ کہ ہم جو اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں, اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہے, ہمارے گھروں میں باتیں ہوتی رہتی ہے, لیکن ہم نے سمجھنا ہے, مجھے سمجھنا ہے کہ میری بیٹیاں ہیں, مجھے سمجھنا ہے کہ میری بہن ہے, مجھے سمجھنا ہے کہ میری ماں ہے. اسی طرح سے سماج کے ہر ایک فرد کو, جب سماج کا ہر ایک فرد یہ سمجھے گا کہ میری بیٹی کے حقوق کیا ہے, میری بیوی کے حقوق کیا ہے, اس کے ساتھ میری ماں کے حقوق کیا ہے, جب ہم ان کو اپنے حقوق دے دیں گے تبھی تحفظ ہو سکتا ہے, تبھی سیفٹی ممکن ہو سکتی ہے, اور سماج میں اس طرح کے واقعات رونما نہیں ہو سکتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر منتشا جی حقوق کے, رائٹس کے سلسلے میں. چونکہ رائٹس کے حوالے سے جب ہم بات کریں گے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ آج کے دور میں, آج کے وقت میں حقوق جو ہے, ایک باپ اپنی بیٹی کو پورے حقوق فراہم کرتا ہے, ایک بھائی اپنی بہن کو پورے حقوق فراہم کرتا ہے, ایک ہسبینڈ اپنی گھر والی کو پورے حقوق فراہم کرتا ہے؟ تھوڑا سا اس پہ بتا دیجیے. جی دیکھیے, اگر یہ سارے عورتوں کے حقوق جو ہے اگر وہ پورے مکمل طریقے سے ان کو مل رہے ہوتے تو کرائمز اگینسٹ ویمن نہیں ہوتے. اور میں آپ کو آنکڑے بتاتی جاؤں, وہ درشاتے ہیں, جو ہمارے فگرز ہیں وہ بتاتے ہیں کہ کتنے جو وائلیشن ہے عورتوں کے حقوق کی وہ ہوتی ہے. ہمارا جو ایک سینٹرل انسٹیٹیوشن ہے, نیشنل کرائم بیورو آف انڈیا, وہ کہتے ہیں کہ 2022 کی ہم بات کریں, وچ از ون بیفور دا لاسٹ ایئر, وہاں پر تقریباً 4.5 لاکھ سے زائد جو ہے وائلیشنز آف ویمنز رائٹس کے انسیڈنٹ سامنے آئے ایک سال میں. 51 FIR ایک گھنٹے کے اندر لگے اس سال میں ان انسیڈنٹس, ایوریج میں ایک گھنٹے میں 51 FIR, اور ایک دن میں 86 ریپس جو ہے وہ درج ہوئے. اب آپ امیجن کیجئے کہ کیا حالات ہے, کتنی لیول پہ وائلیشن آف ویمنز رائٹس ہوتی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں, اپنے ناظرین کو بھی یہ بتاتی چلوں کہ جو رپورٹڈ کرائم ہے اگینسٹ ویمن وہ ایکچوئل کرائم سے کافی کم ہے, کیونکہ جو وائلنس اگینسٹ ویمن ہے یہ بہت سٹگما کا معاملہ ہے. اگر کسی کے ساتھ کوئی جنسی تشدد ہوتا ہے کہیں آفس میں, کہیں پر گھر پہ, تو عورت کو ایک سٹگما اور شیم اٹیچڈ ہوتی ہے یہ رپورٹ کرنے میں. اگر میں کہیں آفس میں کام کر رہی ہوں اور میرے ساتھ کوئی ایسا حادثہ پیش آئے تو شاید مجھے لگے گا کہ اگر میں یہ بات کروں شاید مجھ پہ ہی انگلی اٹھے گی. اگر میں کسی گھر کی بہو ہوں, میرے ساتھ میرے ان لاز یا ہسبینڈ یا گھر پہ کبھی کبھی بچے بھی کوئی میرے ساتھ تشدد کی کوشش کرے یا تشدد کا ایکچوئل انسیڈنٹ ہو, تو مجھے لگے گا کہ میرے گھر کی عزت میرے شانوں پر ہے, وہ میں نہیں گرا سکتی. تو عورت کو ایسے باندھا گیا ہے ہر طریقے سے, ہر حساب سے, کہ وہ شکایت کرنے سے بھی ڈرتی ہے, کتراتی ہے. تو جو ایکچوئل انسیڈنٹس ہے وائلنس کے وہ بہت زیادہ ہے کمپیئر ٹو رپورٹڈ. اور میں نے آپ کو رپورٹڈ کا بھی ایک جھلک دے دی کہ کتنے زیادہ ہے. تو رہی بات کہ کیا وہ حقوق پوری طرح سے مل پاتے ہیں, نہیں مل پاتے ہیں. اور یہ بھی بات نہیں ہے کہ عورت کے حقوق کسی مرد کو, چاہے وہ ایک باپ کی شکل میں ہو یا ہسبینڈ کی صورت میں ہو, وہ دینے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اٹس وومن ٹو مین ٹرانزیکشن اور مین ٹو وومن ٹرانزیکشن. جو حقائق ہے ایک انسان کے, وہ اگر ہیومن رائٹس کے ہم بات کریں, جو ہیومن رائٹس فریم ورک ہے گلوبلی جو ایکنالجڈ ہے, ایکسیپٹڈ ہے, جس کو ہمارے ملک نے بھی ریٹیفائی کیا ہے, اٹس اے پارٹ آف, اٹ اگریز ٹو دا بیسک رائٹس آف ہیومن بینگس. تو اس کے حساب سے جو بھی عورتوں کے رائٹس ہے وہ قدرتی رائٹس ہے, نیچرل رائٹس ہے, اور اس کے بعد جو لاز ہے کنٹری کے وہ لاز پرووائڈ کرتی ہے. تو یہ نہیں ہے کہ میرا حق کسی اور کے پاس ہے اور مجھے چھیننے کی ضرورت ہے. لیکن جب حق تلفی ہوتی ہے, حق تلفی اس کے ساتھ ہوتی ہے جو کم پریویلیجڈ ہوتا ہے, جس کی طاقت کم ہوتی ہے. کیونکہ آپ دیکھیں گے کوئی سماج میں ایسی بنیاد ہوتی ہے سوشل اسٹریٹا کی کہ کوئی لوگ پریویلیجڈ ہوتے ہیں اور کچھ لوگ انڈر پریویلیجڈ ہوتے ہیں. اب کوئی انسان انڈر پریویلیجڈ ہے, اس کے پاس کوئی ایبلٹی نہیں ہے, یعنی کہ کوئی ڈسیبلٹی
का शिकार है, कोई इंसान अंडर प्रिविलेज इसलिए है क्योंकि उसके पास फाइनेंशियल पावर नहीं है, यानी कि वो किसी क्लास में पीछे है। और हमारे मुल्क में और मैं ये भी कहूँगी कि हमारी रियासत में भी जो कास्ट का भी सिस्टम है जो हमें ज़्यादा मालूम नहीं है, वो भी इन प्लेस है। तो किसी की कास्ट कम है तो वो उस सोशल पावर में कमतर है, वैसे ही एक औरत को इस सब पावर में कम समझा जाता है और उसकी हक तलफी करना आसान हो जाता है और जो उसके बुनियादी राइट्स है वो वायलेट होते रहते हैं। जिस तरह से आपने डॉक्टर मुल्तशा बिनत रशीद साहिबा आपने यूटी जम्मू कश्मीर की बात की, आप ये बताइए हमें शगुफ्ता जी कि जो अभी इन्होंने कहा कि जो राइट्स के हवाले से हम बात कर रहे हैं, हक तलफी के हवाले से हम बात कर रहे हैं, हमने अभी इन्होंने बता दिया कि कहीं पे बाप के रूप में, कहीं पे हस्बैंड के रूप में, तो ये हक तलफिया जिस तरह से देखा जाता है कि कदम कदम पे देखी जाती है, शुरुआत से ही जब एक लड़की जन्म लेती है और जन्म लेने के बाद ही जब उसकी तालीम और तरबियत का सिलसिला शुरू होता है, फिर उसके आगे आगे जितने भी पड़ाव आते रहते हैं, तो किस तरह के केसेस आपके पास आते हैं, क्या देखते हैं आप हक तलफी के सिलसिले में? पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर आता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। मैं जैसे अभी आपने वजह फरमाया कि जन्म के साथ ही मैं बताती हूँ, एक लड़की के पैदा होते ही उसके साथ बाइसिज्म स्टार्ट किया जाता है। पहले ही उस औरत से जिससे बेटी पैदा होती है उसको मैं कश्मीरी में कहूँगी वो बिचर कुंवर मोज, दीज आर द वर्ड्स यूज फॉर वुमन जो एक लेडी को बच्ची को जन्म देती है। बिल्कुल बिल्कुल, बिचर बने कुंवर मोज। कहीं ना कहीं हम उसी पल से एक बच्ची को डिग्रेड करना स्टार्ट कर देते हैं, ये कि आपका वजूद एक हमारे लिए एक दाग जैसा है, दोष है हम पे कि आप पैदा हुई। एंड देन व्हेन इट कम्स टू एजुकेशन, अब क्या करना है आपको, चूल्हा चौका ही तो संभालना है, रोटी गोल बननी चाहिए, उसमें बराबर वो मैं कहती हूँ कुछ घरों में तो स्केल भी लगती है, उसका सर्कमफ्रेंस बराबर बना कि नहीं बना, आ गई ये बात। देन आफ्टर मैरिज या तो हिस्सा ले जाओ या तो मायके आ जाओ, दिस इज प्रिवेलिंग इन आवर सोसाइटी। अगर आपको हिस्सा लेना है, बहुत सारी जगहों पे ये भी देखा गया है कि जब शादी होती है तब शादी के दौरान जितने भी इसके हुकूक होते हैं, कहीं कहीं ये भी देखा गया है कि महर जो होता है वो भी हड़प किया जाता है। कुछ लेडीज को मैं आपको बताती हूँ सर, जैसे अभी आपने पूछा कि हमारे पास केसेस कैसे आते हैं, देयर आर मेनी लेडीज जिनको बेचारियों को महर की नॉलेज भी नहीं है, दिया था कुछ हमें पता है, रखा था कुछ वो मेरे बाप को पता होगा, मैडम अभी तक दिया नहीं, तब तो बोला हुआ था 1 कनाल जमीन दूंगा, वो 1 कनाल जमीन अभी तक मेरे हिस्से में नहीं। उस लड़के के पास खुद की कुछ नहीं जमीन होती, वो कौन सा महर रखता है वो मुझे अभी तक समझ नहीं आया। तो वायलेशन ऑफ राइट्स तो बेचारी के पैदा होने से उसके आखिर तक चलती रहती है। तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो इन्होंने अभी बात की, अभी इन्होंने मतलब पैदाइश से इन्होंने बिल्कुल आगे आप क्या ऐड करना चाहेंगे इस सिलसिले में, किस तरह के आप इंसिडेंट्स देखते हैं? देखिए, जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन थी, हमने कुछ औरतों ने मिलके ये वॉलंटरी बेसिस पे शुरू की थी 2017 में कश्मीर वुमेन्स कलेक्टिव के नाम से। तो जैसा कि शगुफ्ता जी ने सही फरमाया कि जो केसेस है ऑन अ डेली बेसिस, क्योंकि ये प्रोग्राम वुमेन्स सेफ्टी के हवाले से है, तो मैं ये बताती चलूँ कि जो हमारा ये मुकम्मल यकीन है कि हमारी सोसाइटी बड़ी पाक है, इच्छे पिरवर, इच्छे रेश्वर, वो मेरे ख्याल से अब रहा नहीं, चीज़ें बहुत बदल चुकी है। औरतों की हर स्टेप पे वायलेशन होती है। हमारे पास रेप से लेकर सेक्सुअल हैरेसमेंट, साइबर क्राइम तो बहुत बढ़ गया है, ब्लैकमेलिंग, जो कंसेंशुअल रिलेशनशिप्स होते हैं उसके बाद फिर वो ब्लैकमेल में तब्दील हो जाते हैं। छोटी छोटी लड़कियां जो अभी नाबालिग है, उनके पास मोबाइल फोन्स है, छोटे लड़के हैं, वो एक दूसरे को स्टॉकिंग करते हैं, जबकि जो पेनल लॉज है अब वो बहुत डिटेल हो चुके हैं, स्टॉकिंग भी एक क्राइम बन चुका है, हर कोई चीज़ क्लासिफाई हो चुकी है एज अ क्राइम। लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि सिर्फ लॉ बने या लेजिस्लेशंस हो वो काफ़ी नहीं है। आप देखिए निर्भया केस जो शगुफ्ता जी बोल रही थी, 2012 में वो हुआ, और उसके बाद जो निर्भया के क्रिमिनल्स थे, जो रेपिस्ट थे, उनमें से जो माइनर है उसको छोड़ के बाकी जो है 3 उनको डेथ पेनल्टी दी गई 2017 में। लेकिन अगर डेथ पेनल्टी ही इलाज होता तो शायद ये नया रेप जो है वो सामने नहीं आता। और जो ये रेप हुआ
آپ اٹس ناٹ اے شاکنگ فیکٹ فار می کیونکہ میں اس فیلڈ سے ہوں, لیکن شاید ناظرین کے لیے شاکنگ فیکٹ ہو کہ یہ ریپ ہائی لائٹ ہوا, لڑکی پڑھی لکھی تھی, پیچھے کوئی تھا, کوئی چلانے والا تھا, ایک انسٹیٹیوشن کے اندر ہوا, وہ کور اپ نہیں ہو پایا. لیکن اس انسیڈنٹ کے بعد راجستھان میں, اتر پردیش میں, مدھیہ پردیش میں بہت سارے ریپس اس ہفتے میں ہوئے جس کے بارے میں ہم سب کو معلوم ہی نہیں. کوئی گاؤں میں ہے, کوئی انڈر پریویلیجڈ ہے, کوئی پچھڑی ذاتی سے ہے جو رپورٹ نہیں ہوئے. تو یہ جو سارے لاز ہے, سارے لاز کے ہوتے ہوئے یہ کرائمز ہوتے ہیں, ہمارے کشمیر میں ہوتے ہیں, ہمارے گھروں میں ہوتے ہیں. ایک متھ میں یہاں بسٹ کرنا چاہوں گی ہمارے ناظرین کے لیے. ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ لڑکی کے لیے سب سے سیف جگہ اس کا گھر ہے. یہ ہم مانتے ہیں کہ لڑکی کو چار دیواری میں بیٹھنا چاہیے, لڑکی کو باہر نہیں جانا چاہیے. آپ اگر اسٹیٹسٹکس پڑھیں گے, بہت سارے کرائمز لڑکی کے ساتھ اس کے گھر پہ ہی ہوتے ہیں, وچ انکلوڈ ڈومیسٹک وائلنس اینڈ وچ انکلوڈ سیکشول وہاں بھی کہاں سیف ہے, میرائٹل ریپ, بالکل وہاں بھی کہاں, گھر میں بھی کہاں سیف ہے, میرائٹل آپ گھروں کی بات کیجئے. تو یعنی گھر سے ہی, جو شگفتہ جی کہہ رہی تھی کہ پیدا ہونے سے مرنے تک عورت کی زندگی ایک سٹرگل ہے, ایک کرائم کا انسیڈنٹ بہت زیادہ ہے. ویسے ہی اگر انسٹیٹیوشنلی ہم بات کریں, جب گھر پہ سیف نہیں ہے, آفس میں سیف نہیں ہے, سڑک پہ سیف نہیں ہے. آپ دیکھیے لڑکی جس کا ریپ ہوا وہ ایک ہاسپٹل کے اندر تھی, 36 آورز کی ڈیوٹی کر چکی تھی, تھک گئی تھی, سیمینار روم میں ریسٹ کرنے گئی تھی, اور وہاں پر اس کے ساتھ یہ گینگ ریپ ہوا. اور ہمارے جو کنٹری کے لاز ہے اس میں ریپ کی سزا 10 سال سے لے کر لائف امپریزنمنٹ ہے, فائن بھی ہے. اور اس کے باوجود, لائف امپریزنمنٹ کے باوجود بھی یہ جو کرائمز ہے یہ کم نہیں ہوتے ہیں. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وجوہات کیا ہے. پہلے یہ ان دا فرسٹ پلیس یہ کرائم ہوتا کیوں ہے, اور اگر ہمیں اس کرائم کو روکنے کے لیے کچھ کرنا ہے تو کیا کرنا چاہیے. بالکل کیا کرنا چاہیے پہ میں یہ کہوں گی کہ جو لاز ہے وہ بہت ہی فول پروف ہے. لیکن ایون جو جسٹس بانومتی تھی جو نربھیا کیس میں جن نے ججمنٹ دیا, انہوں نے یہ کلیئرلی مینشن کیا ہے کہ صرف لا اور لیجسلیشن اس چیز کو روکنے کے لیے کافی نہیں ہے. اس میں کیا ہے, ہر انسٹیٹیوشن کو سیفٹی ماڈلز کریٹ کرنے ہیں. آپ آئی سی سیز کی بات کریں, انٹرنل کمپلینٹس کمیٹی, ہر انسٹیٹیوشن میں جہاں پر 10 سے زائد ملازم کام کرتے ہیں, چاہے وہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن ہے, کوئی چھوٹی موٹی کمپنی ہے, چاہے وہ سرکاری ادارہ ہے, ہر جگہ یہ آئی سی سیز جو ہے ان کا ہونا ضروری ہے, ان کا کانسٹیٹیوٹ کرنا لازم ہے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ اکثر دفتروں میں ابھی بھی آئی سی سیز کی تشکیل نہیں دی گئی ہے. اور آئی سی سی اس لیے ہے کہ اگر کوئی کرائم ہو آفس میں کسی لڑکی کے ساتھ, اور یہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ لیڈی وہاں کام کرتی ہوئی ہونی چاہیے, ہو سکتا ہے وہ کوئی سائل ہو, وہ ہو سکتا ہے اپلیکنٹ ہو, کوئی کنٹریکچوئل ہو, کوئی ہیلپر ہو, صفائی کرنے والی ہو. تو اس انسٹیٹیوشن میں آئی سی سیز کا جو ہے وہ بنایا گیا ہے. اس کے بعد شگفتہ جی اس بارے میں میرے خیال سے بہتر جانکاری دے سکتی ہے, کیونکہ آئی ول پاس اٹ اوور ٹو ہر. او ایس سی جو ہے, جو 181 ہے ہیلپ لائن عورتوں کے لیے, تو وہ بھی ایک بہت بڑا سٹیپ ہے ٹورڈز پریونٹنگ جینڈر وائلنس. 181 جو ہے, 181 جس طرح سے بھی ڈاکٹر منتشا جی نے بتا دیا, 181 کے حوالے سے جو کہا گیا ہے کہ اگر کہیں بھی کسی بھی لیڈی کو کہیں پہ کوئی دقت پیش آ جاتی ہے, اس کو 181 ڈائل کرنا ہے. ناظرین محترم, آپ کو ہم بتانا چاہیں گے جس طرح سے ہم نے ون سٹاپ سینٹر کی بات کی, یہ ڈپارٹمنٹ کا ایک بہت ہی بڑا انیشیٹو ایک تھا کہ اگر کہیں بھی کسی بھی خاتون کو کہیں پہ کوئی واقعہ اس کے ساتھ پیش آئے, کوئی بھی زیادتی اس کے ساتھ ہو, تو 181 ڈائل کر کے وہ اس وقت مدد لے سکتی ہے. تو 181 کے حوالے سے یہ بتا دیجئے کہ ابھی جو بات یہ کر رہے تھے, ایک تو یہ چیز کہ 181 سے وہ کس طرح سے استفادہ کر سکتے ہیں, اور دوسری بات جو ابھی میڈم نے بتا دی کہ جو اس میں کیا کرنا چاہیے جو قوانین کے حوالے سے. پہلے 181 کے حوالے سے بتا دیجیے, پھر تھوڑا قانون کے حوالے سے بات کریں. دیکھیے 181 جو ہے ویمن ہیلپ لائن ہے, اس پہ کوئی بھی لیڈی جس کو لگے کہ اس کے ساتھ کسی بھی قسم کا وائلنس ہو رہا ہے, اٹس ناٹ, دیکھیے ہم نے ڈومیسٹک وائلنس رکھا ہوا تھا محدود ایک ساس بہو تک. ڈومیسٹک وائلنس اتنا ہی نہیں ہے, ڈومیسٹک وائلنس اس کے بہت سارے قسمیں ہیں. لائک فادر کی وجہ سے بھی کبھی ایسا وائلنس ہوتا ہے. جیسے میں ایک کیس آپ کو بتاتی ہوں, ایک لڑکی تھی جس کی اپنی مدر کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اس کے فادر نے اسٹیپ مام لائی ہوئی تھی, وہ اس کو اسٹڈیز بھی نہیں کرنے دیتے تھے. شی واز کیپٹ ایز اے ڈومیسٹک ہیلپ ایٹ دی ہوم.
تو وہ ہماری اینڈ شی اٹمپٹڈ سوسائڈ ریسنٹلی اس نے سوسائڈ اٹمپٹ کیا تھا, وہ ہمارے آفس پہ آئی. میں آپ کو بتا دوں کہ ڈومیسٹک وائلنس اتنا ہی نہیں ہے, ساس بہو ہسبینڈ وائف ڈومیسٹک وائلنس کے کافی ساری قسمیں ہیں جو ایک لیڈی پہ, یا اکنامک وائلنس ہے جہاں پہ باپ اپنی بیٹی کو خرچہ نہیں دیتا ہے یا پڑھنا اس کا حق ہے نہیں دیتا ہے. جو ابھی آپ نے یہ بات کی, ابھی جو میڈم نے اس سے پہلے قوانین کے حوالے سے بات کی, جو ہمارے پاس نئے قوانین آ گئے کیونکہ اب اس میں باضابطہ پولیس کو بھی پابند بنایا گیا, جوڈیشری کو بھی پابند بنایا گیا. اس طرح سے کیا آپ کو لگتا ہے, آخری بھی ہمارے پاس 2 منٹ ہے, 1 منٹ میں آپ دے دیجئے میسیج بھی اور اس کا جواب بھی, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ قوانین جو ہمارے پاس نئے آ گئے اس سے کسی حد تک ہمیں حوصلہ افزا نتائج سامنے آ سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتا ہے. میں آپ کو بار بار بتا دی ہوں قوانین اس سے پہلے بھی تھے, ان کو تھوڑا سا اسٹرکٹ کیا گیا. ممکن ہے ہم تو امید کریں گے کہ یہ جو قوانین ہیں لوگوں کو سیریس لینے کی ضرورت ہے, ہمیں اس پہ سیریسلی چلنے کی ضرورت ہے, جو ہماری جوڈیشری ہے اس کو اس پہ سیریس رہنے کی ضرورت ہے. باقی میں اتنا ہی کہوں گی ناظرین سے, خاص کر لیڈیز سے, کہتے ہیں نا وہ ظلم کرنے والے سے زیادہ گنہگار ظلم سہنے والا ہوتا ہے. دیٹس اٹ, ظلم سہنا نہیں ہے. اگر ہمارے پاس لاز ہیں, ہمارے پاس ایونیوز ہیں, ہمارے پاس ریسورسز ہیں, ہم کیوں نہ ان سے استفادہ ہو جائیں. جی ڈاکٹر منتشا بنت رشید صاحبہ, کس طرح سے آپ سم اپ کرنا چاہیں گے؟ ایک تو میسیج آپ کا چاہیے اور دوسرا جی بالکل, میں یہی کہنا چاہوں گی کہ قوانین کافی نہیں ہے, یہ ہم سب کا فرض بنتا ہے, یہ ہماری ایتھیکل رسپانسبلٹی ہے, سوشل رسپانسبلٹی ہے. میں کوئکلی یہ کہوں گی کہ کسی بھی انسٹیٹیوشن میں اگر ایسا واقع ہو یا کسی بھی گھر میں ایسا واقع ہو, اس کو چھپانے میں یا ڈینائی کرنے میں آپ کی بڑی می نہیں ہے, اس کو سامنے لانے میں اور اس کے ساتھ صحیح طریقے سے ڈیل کرنے میں آپ کا بڑپن ہے. کیوں؟ کیونکہ ابھی کچھ پچھلے ہفتے پچھلے مہینے کچھ سکولز کی بڑے سکولز میں کچھ ایسے انسیڈنٹس ہوئے تھے جو سامنے آئے, بہت ہینیس تھے, اور ساتھ میں یہ کوشش تھی کہ وہ کور اپ ہو. ہمارے پاس بھی ہماری چھوٹی سی آرگنائزیشن میں بھی ایسے بہت سارے انسیڈنٹس آئے ہیں جہاں وہ انسیڈنٹ ہوا ہے, وہ انسان, وہ انسٹیٹیوشن, وہ گھر کہتا ہے نہیں کہاں ہوا, کب, ہمارے ساتھ نہیں, ہم تو بڑے اچھے. یہ کرائمز ہیں, انہیں رپورٹ کرنا ہے صحیح طریقے سے, فیئر طریقے سے, تب جا کر ہم یہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ ان کا سولوشن نکلے. ڈاکٹر منتشا بنت رشید صاحبہ, اپنی دفتری مصروفیات ہونے کے باوجود آپ نے دوردرشن کیندر سری نگر کا اپنا قیمتی وقت دے دیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. ایڈوکیٹ ملک شگفتہ نبی صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دے دیا. ناظرین محترم, تہد سٹھا شکریہ. آئی ڈی گنٹ پہ وچھو تھی, آئی ڈی گنٹ پہ بوزو تھی, اما التجا یت اس وابستگی ماجہ ست, اس وابستگی پنہ بچی ست, اس وابستگی پنہ أکس بیٚنہِ سۭتۍ اور اپنی گھر والی کے ساتھ ہماری وابستگی ہے. کیوں نہ ہم بالکل سوچیں گے, جہاں ہمارے سماج میں ایک عورت اس سبجیکٹ کے حوالے سے میدان میں سرچ کرتی ہے, پڑھتی ہے اور ایک ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کرتی ہے, تو ہم کیوں نہ ان کو پورا تحفظ فراہم کریں گے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر.